अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अजीज भाइयों बहनों, आप सब पर सलाम रहमत हो। आज 11 अगस्त 2025, ये जो रवायत है ना, ब्लेंडर रवायत, झूठी खराफात रवायत, इन्होंने जो बेड़ा गर्क किया है, जो जराइम को फरोग दिया है, वो आपके सामने आज नजर आ रहे हैं। अब कौम ये मानने को तैयार नहीं है, जराइम पेशा कौम हो चुकी है और इन रवायत ने जराइम को जन्म दिया है। कुरान की एक आयत है कि हमने इंसान को, मैं पहले आपको मिर्जा इंजीनियर का एक ऑडियो सुनाता हूँ। दरअसल ये कंटेंट किसी का है, मुझे सुनाने का मैं मजाज तो नहीं हूँ, लेकिन मजबूरन सुनाना पड़ेगा। थंबनेल पे लिखा है, भाई बहन का मजबूरी के तहत आपस में निकाह जायज। आदम के बच्चों का आपस में निकाह कुरान से साबित है। कुरान से जनाब आदम के बच्चों का निकाह साबित नहीं है। वहां कहा गया है कि हमने इंसान को एक नफ्सन वाहदा से बनाया, यानी एक सेल पैदा हुआ चिकनी मिट्टी से, समुद्र के किनारे धूप की हरारत से एक सेल पैदा हुआ। फिर मिलियन ऑफ ईयर के बाद वो सेल टूटा, फिर उसका डॉटर सेल या सिस्टर सेल या मदर सेल या फीमेल सेल पैदा हुआ। ऐसे सेल बढ़ते बढ़ते मिलियन ऑफ ईयर के बाद एक जानदार पैदा हुआ। इस पे मैं मुकम्मल प्रोग्राम करने वाला हूं। लेकिन तुम्हारे मौलवी क्या कहते हैं, मिर्जा इंजीनियर को सुन, ये भी रॉन्ग नंबर है मिर्जा। पहले आप सुन लीजिए, फिर इस पे बात करते हैं। ऐ लोगों, उस रब का तकवा इख्तियार करो जिसने तुम्हें एक जान से पैदा किया, व खलका मिनहा ज़ौजहा, और उसी जान से उसका जोड़ा बनाया। ये तो कुरान में भी आया है कि एक आदम से तुम्हें पैदा किया और आदम का जोड़ा आदम में से बनाया। वह बस्सा बिनहुमा, फिर इन दोनों से बसा दिए रिजालन कसीरन व निसा, कसरत के साथ जो है वो मर्द और औरतें। अल्लाह ताला हमारा उस रब की इबादत करो जिसने एक जान से तुम्हें पैदा किया, उसी जान से उसका जोड़ा बनाया। यानी बुखारी मुस्लिम में फिर डिटेल आई है कि आदम अलैहिस्सलाम की पसली से अम्मा हव्वा पैदा हुई और फिर उनके जोड़े से आगे चला। अब इसकी डिटेल हमें नहीं है, बल्कि इसराइली रिवायात में मिलता है कि सुबह के वक्त एक जोड़ा पैदा होता था, एक शाम के वक्त, जो सुबह के वक्त जोड़ा होता था उसका जो मेल था वो शाम वाली की फीमेल के साथ उसकी शादी होती थी, शाम वाली की के मेल की सुबह के फीमेल के साथ। उस इंसानों का जो एक अल्लाह ने सेटअप बनाया है, सबसे पहले आदम, फिर उनकी पसली से अम्मा हव्वा को पैदा किया। इसको ईसाई भी मानते हैं, इसको यहूदी भी मानते हैं, तमाम आसमानी किताबों में इसी तरह और सदियों से यही नजर आता है। ये जी वीडियो काफी लंबा है, लेकिन मैं सुनाने का मजाज नहीं हूं, लेकिन थोड़ा सा आपको मुफ्ती तारिक मसूद और मिर्जा इंजीनियर दोनों रॉन्ग नंबर का सुनवाया। कुरान कहता है कि पहले समुद्र के किनारे चिपचिपी मिट्टी से, धूप की हरारत से एक सेल पैदा किया। वो सेल मिलियन ऑफ ईयर के बाद उसका प्रोसेस चला, फिर दूसरा सेल पैदा हुआ, यानी फीमेल सेल पैदा हुआ। उसके बाद एक जानदार पैदा हुआ और उसमें फीमेल भी थे, मेल भी थे। वो सेल की बात हो रही है, जो नफ्सन वाहिदा एक सेल की बात हो रही है। और इन्होंने कह दिया जी बेड़ा गर्क जाए बुखारी शिकारी माजे साजे दा, उसके बाद बेड़ा गर्क जाए मिर्जा इंजीनियर दा, तारिक मसूद दा, तारिक जमील दा, अलियास कादरी दा, ताहर कादरी दा, मुफ्ती नीम मरासी दा, जिन्होंने फिर इसको आज तक तरक्की याफ्ता दौर में, साइंस के दौर में भी अकल इख्तियार करने की कोशिश नहीं की। जी आदम का पहले मिट्टी से पुतला बनाया, अब आदम ढूंढ मटूना फिरता था जन्नत में। अल्लाह ने पूछा की गल अदास फिरदा, ओ जी मेरी कहता सहेली कोई नहीं, मेरी गर्लफ्रेंड ही कोई नहीं। तो अल्लाह ने कहा कोई गल, सीधा हो, पसली चीरी उसकी, उसकी पसली से फिर अम्मा हवा बनाती। और ये मिर्जा इंजीनियर साहब फरमा रहे थे कि अम्मा हवा को दिन को एक जोड़ा पैदा होता था और रात को एक जोड़ा पैदा होता था। यार ऐसे तो कहीं, ऐसे तो काकरोच भी नहीं करते यार। काकरोचों का भी प्रोसेस, आप गूगल में जाके देखो कि प्रोसेस का जो पोलिनेशन का अमल है उसका दुरानिया क्या है, अभी देख लेते हैं क्या मुश्किल है। ऐसे तो शायद काकरोच भी नहीं करते यार, जैसे ये अल्लाह माफी दे जो इंसान की तजलील कर रहे हैं कि अम्मा हवा को दिन को सुबह के टाइम के जोड़ा पैदा होता था। अब ये जवाज बख्श रहे हैं कि बहन का भरा के साथ निकाह जायज है। कुरान में रब ने कहा कि आपकी बहन से, आपकी खाला से, आपकी फूफी से, आपकी माँ से, आपकी दादी से और रिश्ते बताए गए हैं, उनसे तुम्हारा निकाह जायज नहीं। ये गलत रवायतों की वजह से सारा गंद बचा है। और आज हर जेड़ा माशरा, मैं पाकिस्तान की बात कर रहा हूं, हर बंदा गंद खाने की तरफ जा रहा। अब भैन भरा मुंह काला क्यों करते हैं? क्योंकि जो रिवायत में कहा गया है कि अम्मा हवा को सुबह के टाइम के जोड़ा पैदा होता था, एक बच्चा एक बच्ची, वो रूटीन थी, चेंज नहीं होना पक्का। और शाम को एक बच्चा बच्ची पैदा होने हैं, वो जो बच्चा बच्ची खैर जवान ही खरे पैदा हो जाते थे।
صبح والے بچے کا شام والی بچی کے ساتھ, اور صبح والی بچی کا شام والے بچے کے ساتھ نکاح ہو جاتا, یعنی ایک پتن سے بہن بھائی ہو گئے. اگر ان کا بہن بھراؤں کا نکاح جائز ہو سکتا ہے تو آج بہن بھرا کا مجبوری نا, جب دماغ میں فطور چڑھیا ہو, بہن کے دماغ کو فطور چڑھیا ہو, بھرا کے دماغ میں فطور چڑھیا ہو, اپنے جذبات کے مغلوب ہو گئے ہوں, محکوم ہو گئے ہوں, اسیر ہو گئے ہوں, جذبات کے ہاتھوں مجبور ہو گئے ہوں, تو اسی مجبوری میں پھر بہن بھرا منہ کالا کر سکتے ہیں. جبکہ رب نے کچھ قید, کچھ پابندیاں, کچھ حدود مقرر کی ہے. قید نے کچھ حدود اور اصول اور ضوابط اور رولز اور اقداریں مقرر کی ہیں کہ بہن کے ساتھ, ماں کے ساتھ, پھپھی کے ساتھ, خالہ کے ساتھ یہ نکاح نہیں ہو سکتا, دادی کے ساتھ وغیرہ وغیرہ قرآن میں ہے. لیکن یہ الو کے پٹھے لگے ہوئے ہیں بہن بھرا کے نکاح کو جائز کر چکے. یہ اسیر ہیں جھوٹی روایت کے. جب تک یہ عقل استعمال نہیں کریں گے ان روایت کو فالو کرتے رہیں گے. اور یہ جو کہتے ہیں, طارق مسعود نے بھی کہا جی آدم اور حوا جو تھے پہلے اس کی پسڑی چیری, اب اللہ کے پاس مٹی موگی تھی. پورے یونیورس میں آدم کی پتلا بنانے کے لیے, اس کا ایک مجسمہ بنانے کے لیے اللہ کے پاس مٹی تھی. اب اس کو اما ہوا چاہیے تھی, اس کا کپل چاہیے تھا, فیمیل چاہیے تھی, زوج چاہیے تھی, پھر ان کے پاس مٹی نہیں, پھر آدم کی پسڑی چیری. ہاؤ اٹس پاسبل, پسڑی چیری, اس میں سے آدم کو اما ہوا کو نکالا اور کہہ دیا کہ یہ پسڑی ٹیڑھی سے بنی ہے, اس کو سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے تو یہ ٹوٹ جائے گی, لہذا اس کے ساتھ لذت حاصل. بس انہاں دا بیڑا گرک جائے, بھر کے ڈب جائے محدثاں دا, مفکراں دا, مفسراں دا, مولویاں پیراں دا. اور صرف ڈیزائر کا سامان رکھی ہے, بس ڈیزائر حاصل کر لو, لذت حاصل کر لو. تھوڑا میں اور یہ جو مرزا انجینئر نے کہا ہے کہ اما ہوا دن کو ایک جوڑا پیدا کرتی تھی, ایک شام کو جوڑا پیدا, آپ نے سنا, میں نے سنایا, یہ کسی کا کنٹینٹ ہے, میں معذرت چاہتا ہوں, مجھے مجبوراً سنانا پڑا. یہ سارا جو گند ہے نا معاشرے میں پھیلا, ان بخاریوں, شکاریوں, ماجے ساجوں کی غلط چبڑوں کی وجہ سے پھیلا. اوپر سے یہ بغیر تو بخاریوں مسلم, بخاریوں مسلم, بخاریوں مسلم. تم نے جو بیڑا گرک کیا نا اس قوم کا, دیکھو تھوڑا بیڑا گرک ہوگا انشاءاللہ. لو جی سن لو, ایگ سے, کاکروچ کے ایگ سے بچہ بننے میں 40 ڈیز, 30 ڈیز. حالانکہ مرغی کے انڈے سے بچہ نکل میں 21 ڈیز ہوتا ہے. ابھی ہم نے, آپ بھی گوگل میں جا کے دیکھ لو کہ کاکروچ کا جو انڈے سے بچہ نکلتا ہے وہ 30 دن لیتا ہے, پھر اس کو جوان ہونے میں, اڈلٹ ہونے میں 40 سے 60 دن, 40 سے 60 ڈیز, یعنی 3 مہینے کا پروسیس ہے کہ انڈے سے لے کے جوان ہونے تک 3 مہینے کا پروسیس کاکروچ کا ہے, کاکروچ کا. اور یہ بخاری کا, یہ کہہ رہا تھا الو کا پٹھا, یہ مرزا انجینئر رانگ نمبر, کہہ رہا تھا کہ ایک جوڑا شام کو پیدا ہوتا تھا, ایک جوڑا صبح پیدا ہوتا تھا اما ہوا کو. اٹس پاسبل یار, عقل کام نہیں نہ کرتی تو پھر ایسی باتوں پہ بندہ اعتبار کر لیتا ہے. جب عقل کام نہیں کرتی, بندے جاہل ہوں, بوجھے ہوں, بٹ ہوں, بغیرت ہوں, انے ہوں, جانور ہوں, مویشی ہوں, پھر ایسی باتوں پہ اعتبار کر لیتے ہیں. کاکروچ کا انڈے سے بچہ نکلنے کا پروسیس 30 دن کا. ویسے عام مرغیوں کا بطخ کا انڈا 21 دن میں بچہ نکلتا ہے. ہیچری والے معلوم, ہم گھروں میں عام مرغی سے بچے نکالتے تھے, اور اس بچہ پیدا ہونے سے اڈلٹ ہونے تک 40 سے 60 دن کے, یعنی 30 دن میں کاکروچ تیار ہوتا ہے. انڈا دینے کے بعد ایک سائیکل بنتا ہے. بھئی میری عقل جیڑی نا وہ کم کرتی ہے, اور پاکستان میں عقل کا استعمال حرام ہے. جو عقل کا استعمال کرے اس پہ واجب القتل کا فتویٰ, توہین رسالت کا فتویٰ, توہین مذہب کا فتویٰ, پتہ نہیں کون کون سی توہین کا فتویٰ, کون کون سی گستاخی کا فتویٰ لگ جاتا ہے. پاکستان میں عقل استعمال کرنا منع ہے, نہیں تو تمہیں اڑا دیا جائے گا. پاکستان میں عقل کی بات کرنا اور پاکستانی کو عقل کی بات بتانا, سمجھ لو کہ جوئے شیر لانے کے مترادف ہے, جان سے جانے کے مترادف ہے. قرآن میں رب نے کہا ہے کہ سمندر میں کے کنارے چپ چپی مٹی, جنہوں چکنی مٹی کہتے ہیں, جس سے کمار پانڈے بناتا ہے, میرا مٹی نہیں, ریتلی مٹی نہیں, چپ چپی مٹی کے خلاصے میں ایک سیل پیدا کیا. دھوپ کی حرارت سے وہ چکنی مٹی میں, نمی سے, پانی کی وجہ سے پانی میں ایک سیل پیدا کیا. وہ سیل پھر ملین آف ایئر میں ٹوٹ کے 2 سیل ہوئے, پروسیس لمبا چلا. پھر ایک اس میں سے جانور پیدا کیا, ایک جاندار پیدا کیا, جاندار پیدا کیا. اس کے بعد اللہ بولتا ہے میں نے اونچی جاندار سے اس نے سروائیو کیا, کچھ پانی میں رہے,
उस पानी से बाहर निकले, वो सरवाइव करते गए, खुश्की की आबो हवा के साथ, क्लाइमेट के साथ मिलते गए। अल्लाह बोलता है मैंने उसी से फिर रेंगने वाले, कुरान में रब लिखता है तुम कुरान को पढ़ते हो, गलत तर्जमे किए हुए हैं, मेरी बात तुम समझते नहीं। अल्लाह ताला बोलता है उसी सेल से मैंने जानदार बनाया, उस एक जानदार से कई जानदार बनाए, उससे फिर सारी स्पीशीज बनाई, सारी अनवाओ इकसाम के जो एनिमल्स हैं वो सारे बनाए। टाइम हो गया तेरा स्टडी टाइम? अच्छा, फिर स्टडी, और या स्टडी बात आ गया, मेरे मोहम्मद का स्टडी का टाइम होता है सूर्य ऑनलाइन, मुझे वो मैं सोचा उसको पहले 3:30 बजे बंद भी करना। फिर उस सेल से बोलता, रब बोलता कि मैंने सारी अनवाओ इकसाम, सारी मखलूक को बनाया, यानी सारे चरिंद परिंद हजरात अलग सारे उसी से बनाए। उसी में से रब बोलता है मैंने इंसान को तख्लीक किया, उनमें से इंसान बना। उसी में से रब बोलता है मैंने रेंगने वाले बनाए, उसी सेल से। हमारा सेल एक है, बायोलॉजिकल जो हम जानवर हैं, परिंदे हैं, चरिंद हैं, परिंद हैं, जितने जानवर हैं, हमारा सेल एक है, सब में लाल खून है। इस चीज को देखो ना, क्या चिड़िया में चिट्टा खून होता है? वो भी लाल खून होता है। गाय में काला खून होता है, उसमें भी लाल खून होता है। मछली में अगर कहीं कुछ ब्लड निकलता है कभी कभी मछली में थोड़ा सा, वो भी लाल होता है। किसी एक होने का एक मैं आपको नमूना देता हूं दलील के साथ, लॉजिक के साथ, कि हम नफ्सन वाहिदा से सिर्फ इंसान ही नहीं, ये सारी स्पीशीज नफ्सन वाहिदा से एक सेल से तैयार हुई है। वो सेल पत्नी कितने हजार, वो भी ढूंढ, मैं किस दिन गूगल से देख लेता हूं कि वो कितना साल पुराना है वो सेल। अभी देख लेते हैं, बता ही देते हैं आपको। साइंस बताती है कि ये जो फर्स्ट सेल बना था ना 3.5 to 4 बिलियन ईयर्स अगो, जो फर्स्ट सेल बना था वो सिर्फ आदम का नहीं बना था, हर जानदार का फर्स्ट सेल जो बना था। साइंटिस्ट की रिसर्च बताती है। अब कहो जी साइंस झूठी है, फिर कह दो ये इंटरनेट भी झूठा है, जिस फोन पे मुझे देख रहे सोचो ये बोलो ये भी झूठा है, जिस बिजली से ये चार्ज हुआ वो भी झूठा है, ये जो साइकिल तुम इस्तेमाल करते हैं वो भी झूठा है, ये जहाज भी झूठा है, तुम्हारे घर में चलने वाली बिजली और पाइप पे जो पानी चल रहा है ये भी झूठा है, तुम्हारे मस्जिद में स्पीकर और माइक्रोफोन बोलो फिर ये भी झूठे हैं, इसको भी झुटला दो। फिर जो मनना ना होवे तो फिर जितना मर्जी मनाई जाओ। 3.5 से लेके 4 बिलियन ईयर अगो फर्स्ट सेल बना। वो सेल मिलियन ऑफ ईयर के बाद टूटा, फिर उसमें डॉटर सेल या सिस्टर सेल यानी फीमेल सेल बना। ऐसे सेल बनते गए, जुड़ते गए, बनते गए, जुड़ते गए। मिलियन ईयर के बाद एक स्पीशीज, एक जानदार तैयार हुआ। वो जानदार पानी में तैयार हुआ था, फिर वो जमीन पे निकला, उसने सरवाइव किया। अल्लाह बोलता है मैंने उसमें से रेंगने वाले बनाए, रेंगने वाले जेड़े पैरा ते रेंगते हशरात अलर्ज, उसी से मैंने 4 पैरों वाले बनाए, उसी से मैंने 2 पैरों वाले बनाए। हमारा सेल जानदार का एक है। इसकी दलील ये देता हूं, अब कोई भी जानवर जानदार है, भले वो हशरात है, चिरिंद है, परिंद है, मच्छी है, इंसान है, जो जानदार है, लिविंग थिंग, दरख्तों की बात नहीं हो रही, बायोलॉजी की बात हो रही, बॉटनी की बात नहीं हो रही, जितनी लिविंग थिंग है उसको थोड़ा सा कट लगा के देख लो, उसमें रेड ब्लड, रेड खून निकलता है, रेड खून। ये चीज की अलामत है, दलील है कि सबसे पहले हम सब का सेल एक था, बाद में रब ने अलग-अलग सारी स्पीशीज बनाई, और जो लैलतुल कद्र है उसमें रब ने हर चीज को फाइनल कर दिया। बारियो मुसव्वरो, अल बारी अल्लाह का नाम है, मुसव्वर भी अल्लाह का नाम है। बारी होता है कि जैसे कुम्हार भांडे को बनाता जाता है, वो बारियों का मुसव्वर है, बारियों का कॉन्सेप्ट है, बारियों का अमल है, अल बारियों का अमल है। फिर कुम्हार भांडे को हाथ को गिला, मैंने तो भांडे बनते बर्तन बनते देखे ना, आपको क्या पता आज की नस्ल को बर्तन कैसे बनते थे। फिर वो हाथ को गिला करता था, फिर उसको निखार देता था, बर्तन को निखार देता था। पहले एक डम्मी सा बर्तन बनाता था, फिर हाथ गिला करके उसको निखार, वो था मुसव्वरों का अमल। पहले रब ने इसको डम्मी सा बनाया हर चीज को, फिर मुसव्वर किया, तहकीक उसमें नफासत पैदा करता गया, उसमें बेहतरी पैदा करता गया, खूबसूरती पैदा करता गया। और लैलतुल कद्र का मतलब है कि वो वक्त, वो दौरानिया, लैल रात को भी बोलते हैं, दौरानिया को भी बोलते हैं, वो दौरानिया जिसमें रब ने हर चीज के पैमाने, म्यार,
یا اقدار یا ویلیوز مقرر کر دی کہ آج کے بعد یہ قانون بن گیا، انسان ایسا ہوگا. پہلے چیزیں تغیر پذیر ہوتی تھی. جب پہلی بار انسان بنایا، نکاح کا تصور ہی کوئی نہیں تھا. یہ جو بہن کا بھرا کے ساتھ نکاح کرتے جا رہے ہیں، اور آدم کی جی اما ہوا کو 2 بچے صبح پیدا ہوتے تھے جڑواں، 2 شام کو پیدا ہوتے تھے، یہ جھوٹ ہے. آدم کی پسلی توڑ کے اما ہوا کو نکالا، یہ جھوٹ ہے. انسان کی تخلیق ایسے ایک سیل سے ہوئی، سیل سے 2 سیل بنے، وہی نفس واحدہ، اسی سے دوسرا اس کا فیمیل سیل بنا، پھر اس سے سب کچھ بنایا. یہ مطلب ہے اس قرآن کی آیت کا. لیکن تھوڑے مولوی جب مولوی دے ٹائے چڑھ جائے، مولوی دے ٹائے بچہ چڑھ جائے 5 سال کا، اس کو چھڑتے ہیں. آپ ہی دسو، مولوی دے ٹائے مسجد محراب چ وہ جتھے ممبر پیا ہوندا، اوتھے مولوی دے ٹائے بچہ چڑھ جائے، چھڑتے ہیں اس کو؟ تو جب ایسے کوئی تحقیق چڑھ جائے تو مولوی اس کے ساتھ کیا حشر کریں گے؟ لہذا جی یہ چیز مسترد ہے، ریجیکٹڈ ہے کہ آدم کی پسلی چیری گئی، پھر اما ہوا نکالی. اما ہوا جو تھی اس کے لیے کہا گیا کہ یہ ٹیڑھی پسلی سے بنی ہے، اس کو سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے تو یہ ٹوٹ جائے گی، لہذا سے ڈیزائر حاصل کرو. اور جب ڈیزائر حاصل کرنا شروع کی، 2 بچے شام کو جڑواں پیدا ہوتے تھے، 2 صبح پیدا ہوتے تھے. میں نے کاکروچ کی مثال آپ کو دی. کتنا بکواس کرتے ہیں. اور جس کو پاکستان میں عقل آ گئی نا، وہ دی خیر نہیں. پھر پاکستان میں جس کو عقل آ گئی نا، وہ دی خیر نہیں. اس لیے کوئی عقل کرتا نہیں کہ اگر ہم نے عقل کی تو ہم جان سے جائیں گے. پاکستان میں عقل کی بات بتائی، پھر تھوڑی جان دی خیر نہیں. یہ حقیقت ہے جی انسان بننے کی. آج جو منڈے بہن بھرا آپس منہ کالا کر رہے ہیں، کچھ نکاح کی بھی صورتیں، کچھ ویڈیو سامنے آ رہی ہیں، وہ اسی چیز کا شاخسانہ ہے، جھوٹی روایات کا. اگر جی آدم کے بچے سے ایک ماں کے پیٹ سے پیدا ہونے والے شام کو صبح والے کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے، تو ایک بطن والے تو بہن بھرا ہی ہوئے نا. ایک پیٹ سے پیدا ہونے والے بہن بھرا ہی ہوتے ہیں نا. اگر ایک باپ سے پیدا ہوں وہ بھی بہن بھرا، اگر ایک ماں سے پیدا ہوں وہ بھی بہن بھرا. ایسے ہی ہے، اگر آدم اور ہوا کے بچوں کا آپس میں بہن بھراؤں کا نکاح ہو سکتا ہے، تو اب بہن بھراؤں کا یہ جواز بخشتے ہیں. یہ بکواس ہے. جب آدم تیار ہوا، آدم تو بالکل آدم جو ہے آدمی کو کہا گیا، انسان کو کہا گیا. آدم نبی نہیں تھا، اور پہلا نبی جو ہوا تھا اسی آدمیوں میں سے ہوا ہوگا نا. جو پہلا انسان بنایا تھا اس کی شکل کیسی تھی رب جانتا ہے، لیکن وہ نبی نہیں تھا. جب رب نے فائنلائز کر دیا، بعد میں نبوت کا سلسلہ شروع کیا کہ اب اس کو جانوروں کی کیفیت سے نکال کے، حیوانوں والی کیفیت سے نکال کے انسانوں والے معیار پہ لے کر آنا ہے. پھر رب نے وحیوں کا، نبیوں کا، نبوت کا سلسلہ شروع کیا، کیونکہ انسان تو جانور تھا. جنگلوں میں آج بچہ جنگل میں چھڑ کے دیکھ لو، جس نسل کے ساتھ چھوڑو گے. ویسے ایک تجربہ کیا تھا، یا کوئی ویسے بائی چانس کوئی بچہ جنگل میں چلا گیا، وہ بالکل جانوروں جیسی حرکتیں کرتا تھا، جانوروں جیسا شکار کرتا تھا، ایسے ہی کھاتا تھا. تو جناب یہ تو ماحول ایسا تھا کہ نکاح کا پتہ ہی نہیں تھا. جیسے دیگر جانور باہمی اشتراک سے بچے پیدا کرتے تھے، ایسے انسان پیدا کرتا تھا. پھر ایک وقت آیا لیلۃ القدر کا، جس کو تم رات 21ویں رات 23ویں رات رمضان دی 5ویں یا 27ویں رات کو ڈھونڈتے پھرتے. یہ وہ نہیں ہے بھائی، یہ تو پوجا پاٹ بنا دی بخاریوں شکاریوں ماجے ساجن الو کے پٹھوں نے. اس میں رب نے ہر چیز کے پیمانے، ان اللہ لکل شیء قدیر، کہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز دے پیمانے مرتب کر دیتے. قادر بھی ہے، اور اس نے پھر قانون بنا دیا کہ اب اس سے آگے نہیں ہوگا. اب گائے ایسی ہوگی، اب بھینس ایسی ہوگی، اب انسان ایسا ہوگا، اب کبوتر ایسا ہوگا، اب مور ایسا ہوگا. ہر چیز کے پیمانے مرتب کر دیے. یہ ہے لیلۃ القدر کا مطلب، کہ ویلیوز ان کا فائنلائز کر دیا. یہ لگے ہوئے جی آدم کے یہ ہو گیا. آدم اللہ کے پاس مٹی مک گئی تھی نا، کہ پوری یونیورس میں مٹی ختم ہو گئی، اب آدم دی پسلی چیری. اٹس پاسبل. تھوڑا روایتاں نے بیڑا گر کیتا. کسی گورے نے کہا تھا کہ بائبل میں ایرر ہے. میں نے پڑھی، کہندا قرآن میں ایرر نہیں، لیکن کہندا قرآن کی جو مالک یا وارث قوم ہے اتنی زبوں حالی، اتنی ابتر، اتنی ذلیل، انہیں کہنا دا بیڑا روایتاں نے گر کیتا. امت خرافات میں ہو گئی، کی کہندے امت روایات میں، حقیقت خرافات میں کھو گئی، امت روایات میں کھو گئی. تھوڑا بیڑا روایت نے گر کیتا. لیکن جو یہاں عقل کی بات کرے وہ دی جان دے دشمن سارے. تو میرا کیا، اگر میں مر بھی جاؤں گا تو مشکل نہیں، بیڑا تھوڑے گھر ہونا، تھوڑا بیڑا تار رہا ہوں. انا تو میتے بھی اعتبار نہ کریو، ریسرچ کرو کنجرو، ریسرچ کرو کنجرو.
ਸਲਾਮ ਅਲੈਕਮ। ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ, ਅਕਲ ਕਰੋ ਬਸ।